بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم کلاس 7۔ آج کا ہمارا سبق ہے آسان سندھی ستی درجہ لائے۔ آج ہم اس میں پڑھیں گے سبق چوتھون حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آج ہم اس چیپٹر میں کس کے بارے میں پڑھیں گے؟ ہمارے دوسرے خلیفہ، مسلمانوں کے جو دوسرے خلیفہ تھے ان کے بارے میں پڑھیں گے، حضرت عمر بن خطاب۔ فاروق ان کی کنیت تھی اور ان کا نام کیا تھا؟ حضرت عمر بن خطاب، اور فاروق ان کے نام کے ساتھ اس لیے لگتا ہے کیونکہ فاروق ان کی کنیت تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں جب بیو نمبر خلیفہ ہا، پان سچار بہادر ایماندار ऐं हिमत वारा हा। सुंदर दौर इस्लामी तारीख़ जो मिसाली दौर लिखियो वञे थो। सुंदर खिलाफ़त जे ज़माने में अमन अमान क़ाइमु थियो ऐं अवाम खे इंसाफ़ पण मिलियो। आपको मालूम है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमानों के दूसरे नंबर के खलीफा थे। आप सच्चे, बहादुर, ईमानदार और बहुत हिम्मत वाले थे। सुंदर दौर इस्लामी तारीख़ जो मिसाली दौर लिखिए वजह हो, और उनका दौर जो इस्लामी तारीख़ का एक सुनहरा एक तारीख़ी दौर, मिसाली दौर लिखा जाता है जिसकी मिसाल आज तक नहीं मिलती है। खिलाफत उमर की मिसाल आज तक नहीं मिलती है। आपके खिलाफत के ज़माने में यानी कि जब वो खलीफा थे तो वहाँ पर आपने अमन अमान कायम किया और आवाम को इंसाफ दिया। आपको मालूम है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कितने अल्लाह ताला के नेक बंदे थे, एक बहादुर थे, ईमानदार थे कि जब मदीने में ज़लज़ला आया था अरब में, तो उन्होंने अपनी बर्छी जो लाठी होती है वो ज़मीन पे मार के कहा था कि ए ज़मीन, क्या उमर तुझ पे इंसाफ़ नहीं करता जो तू हिल रही है? और आज तक अरब में ज़लज़ला नहीं आया। ये हमारे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की अल्लाह पाक ने उन्हें इंसाफ़ करने की ताकत दी थी। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु आवाम से ॾाढो ख़्याल रखंदा हा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आवाम का बहुत ज़्यादा ख़्याल रखते थे। पाण फरमाईंदा हा त जेकॾहिं फ़रात दरिया जे किनारे ते कुतो बबूक ऐं उज सबबु मरी वियो त क़यामत जे ॾींहं मून काइन पुछाणो थींदो। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आवाम का बहुत ज़्यादा ख़्याल रखते थे। आप फरमाते थे कि क़यामत के दिन मुझसे पूछा नहीं, सॉरी मुझसे मिस्टेक हो गई। वो फरमाते थे कि अगर दरिया फ़रात के किनारे एक कुत्ता भी भूख से मर गया, भूख या प्यास से मर गया, तो क़यामत वाले दिन मुझसे उसका हिसाब लिया जाएगा। देखें, ये भी हुक्मरान थे कि उन्हें एक कुत्ते की फ़िक्र थी कि अगर वो भी भूख और प्यास से मर गया तो क़यामत वाले दिन उन्हें इस बात का भी जवाब देना होगा। पाण ॾातियुनि जो देश बतलाए वेस बतलाई घटियन पाणियन ऐं घोटन जो चक्कर ॾींदा हा। आप रात को अपना भेस बदल कर गली मोहल्लों गोठों का चक्कर लगाते थे। जैसे वह किरण नाइंसाफ़ी थींदी ॾिसंदा हा, अगर वो कहीं नाइंसाफ़ी देखते थे, बई दिन ज़िम्मेवार फ़र्द खिलाफ़ कार्रवाई कंदा हा और दूसरे दिन वो उन ज़िम्मेदार फ़र्द के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते थे। तो ये हुक्मरान थे। ऐसे होते हैं हुक्मरान के अपनी रियाया का ख़्याल रखते हैं क्योंकि उन्हें खौफ खुदा होता है कि हमें आगे जवाब देना है एक एक चीज़ का। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आम माण्हुनि से हमदर्द ऐं मददगार हूंदा हा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आम लोगों के हमदर्द और मददगार थे। ग़ुलामन ऐं ख़ादमन सां भलाई कंदा हा और ग़ुलाम और ख़ादमों के साथ भी भलाई करते थे। एक बेरी पाण ग़ुलाम सां गॾु बैतुल मुक़द्दस जानन पई विया। एक मरतबा वो अपने ग़ुलाम के साथ बैतुल मुक़द्दस जा रहे थे। आपको पता है बैतुल मुक़द्दस क्या है? बैतुल मुक़द्दस हमारा क़िबला अव्वल है। मस्जिद अक़सा को क्या कहा जाता है? बैतुल मुक़द्दस कहा जाता है, जो फ़लस्तीन में है और जहाँ पर फ़लस्तीन जिसे अंबिया की सरज़मीन कहा जाता है, जहाँ पर आज यहूदियों का कब्ज़ा है। बैतुल मुक़द्दस हमारा है और जहाँ पे आज यहूदियों का कब्ज़ा है। जब वो वहाँ पर जा रहे थे, अभी यहूदियों का कब्ज़ा है, पहले ये मुसलमानों के पास थी। वटन उन लोगों के पास एक ही सवारी थी। उन करीब कुछ देर पाण सवार पई थी ऐं ग़ुलाम पैदल पई हलियो। कुछ देर वरी ग़ुलाम के सवार पई कयूं ऐं पाण पैदल पई हलिया। कुछ देर वो खुद पहाड़ उस पे ऊँट पर सवार होते और कुछ देर बाद ग़ुलाम उनका था वो ऊँट पर सवार होता। जिटन शहर की वजह आया, जब शहर के करीब आया तो उठती सवार ठहन जो वारो ग़ुलाम जो हो इन करी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ग़ुलाम की उठती सवार कियो ऐं पाण मोहार सां उठ की काहिंदी पैदल शहर में दाखिल थिया। और जब शहर के करीब आए तो ग़ुलाम की सवारी थी ऊँट पर बैठने की। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने ग़ुलाम को ऊँट पर सवार किया और ख़ुद जो उसकी मुहार होती है उसे पकड़ कर शहर में दाखिल हो गए पैदल। जिडन शहर जी माण्हुनि इहो लकाउ ॾिनो। जब शहर के लोगों ने ये मंजर देखा तो हैरान रहिजी विया, तो वो हैरान रह गए। आप लोगों को मालूम है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक दफ़ा क्या फरमाया
کہ مطلب مزدوروں کی اجرت کے بارے میں فرمایا تھا کہ مزدوروں کی اجرت، انہوں نے فرمایا تھا کہ میری اور مزدور کی اجرت ایک جتنی، یعنی کہ ایک برابر کر دو، اگر اس اجرت میں میرا گزارا نہ ہو تو مزدور کی اجرت بڑھا دو۔ ایک باری مدینے میں سخت ڈکار پیچی ہوئی ہو۔ ایک دفعہ مدینے میں سخت قحط پڑا ہوا تھا، مارو بھوک سبب مرنے لگا، اور جو لوگ تھے وہ بھوک سے مرنے لگے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مارن سے خوراک جو انتظام پانٹ سنبھالے، انہوں نے لوگوں کو خوراک بانٹنے کا انتظام یعنی کہ خود سنبھالا، انہیں خوراک دینے کا، کیونکہ یہ ان کی ایز اے حکمران ان کی ذمہ داری تھی۔ جس ٹائم ڈکار رہی ہو اور جب تک قحط رہا، انہوں نے تیس ٹائم پان پر کٹن گوشت یا گھی استعمال نہ کیا، انہوں نے گوشت اور گھی اپنی زبان تک پہ نہ رکھا جب تک مدینے میں قحط تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی زندگی عدل انصاف میں پنہنجو مثال پان ہے، پان کی ٹن بک کرن تینا ظلم کندہ اینائی ظلم پسند کندہ انسان تھا ٹھیوک جانورن تبر رحم کندہ۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عدل و انصاف میں اپنی مثال آپ تھی، ان کی زندگی اپنی مثال آپ تھی، اور آج تک اتنے سال گزر چکے ہیں، آج تک اس کی مثال نہیں ملتی۔ آپ نے کبھی کسی پر ظلم نہیں کیا اور نہ ہی ظلم کرنا وہ پسند کرتے تھے، انسان تو انسان، وہ جانوروں کے ساتھ بھی رحم دلی کا سلوک کرتے تھے۔ تو ہمارا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوا۔ آج اس میں ہم نے اپنے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری کے بارے میں پڑھا، اور آپ کو پتہ ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک پہلے مسلمان نہیں تھے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے بھی چاہ رہے تھے۔ راستے میں 2 دفعہ گئے، ٹائم شام ہو جاتی ہے یا پھر کچھ ہو جاتا ہے تو وہ واپس آ جاتے ہیں، اور پھر تیسری دفعہ جب وہ قرآن پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہوئے اپنی بہن کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کے اسلام قبول کر لیتے ہیں، اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان کرتے ہیں کہ آج اذان مکہ کے چھتوں پر دو، یعنی کہ اذان کھلا دو، کیونکہ آج عمر مسلمان ہو گیا ہے۔ حضرت عمر فاروق بہت بہادر تھے، اور مکہ والے ان کی ہیبت سے بھی ڈرتے تھے، یعنی کہ انہیں ان سے ڈر بھی لگتا تھا، یہ اتنے بہادر تھے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا چیپٹر ختم ہوا، انشاءاللہ نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ فی امان اللہ۔